अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं दिल से एक बात कहना चाहता हूँ। दुनिया में लाखों लोग कामयाबी के पीछे भागते हैं, लेकिन असल कामयाबी है ये वालिदैन की खिदमत। मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा है कि 80% लोग अपने वालिदैन की केयर नहीं करते। वो समझते हैं कि इनके पास वक्त नहीं या अब वो बूढ़े हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों याद रखो, जिस दिन वालिदैन का साया उठ जाए इस दिन सारी दुनिया खाली लगती है। शादी के बाद वालिदैन का पैगाम। शादी एक ख़ास लम्हा है। वालिदैन अपने बेटों के लिए ख्वाब देखता है, खुशी बांटता है, लेकिन जब बीवी आती है तो अक्सर वही बीवी कहती है आपके वालिदैन का हमारे बच्चों पर बुरा असर पड़ रहा है। सोचो, वो वालिदैन जिन्होंने अपने सब कुछ कुर्बान कर दिया, जो खुद भूखे रहकर तुम्हें पेट भर कर खाना खिलाया, अब वही वालिदैन बुरा असर बन गए हैं। याद रखो, शादी से रिश्ते बनते हैं, लेकिन वालिदैन से ज़िंदगी बनती है। अगर वालिदैन की दुआ हो तो साथ तुम्हारे साथ, तो दुनिया की कोई ताकत तुम्हें गिरा नहीं सकती। दीन और दुनिया दोनों वालिदैन का पैगाम। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, और अपने वालिदैन के साथ एहसान करो। ये हुक्म नमाज, रोज़ा, हज से पहले दिया गया है, क्योंकि वालिदैन की खिदमत वो इबादत है जो इंसान को जन्नत तक ले जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने वालिदैन में से किसी एक को बूढ़ा पा लिया और फिर भी जन्नत में ना दाखिल हुआ, वो हलाक हो गया। यानी अल्लाह ताला ने जन्नत का दरवाज़ा खोल रखा है। बस शर्त यह है कि वालिदैन को राज़ी रखो। माँ की मोहब्बत सबसे बढ़कर इख्तियार है। माँ वो हस्ती है जो 9 महीने तक तुम्हें पेट में उठाए रखती है, रात को जागती है, तुम्हारे छोटे से बुखार पर भी तड़प जाती है। कभी सोचा है जब तुम बीमार होते थे तो माँ तुम्हें नहीं छोड़ती। जब तुम ऐसे तड़पाते हो तो वो बदुआ नहीं बल्कि आपके लिए तब भी दुआ करती है। माँ के पाँव के नीचे जन्नत है, लेकिन आज के लोग जन्नत को छोड़कर मोबाइल की दुनिया में खुश हैं। बाप की कुर्बानी, खामोश मोहब्बत। बाप वो हैं जो खुद पैसा बनाती हैं ताकि तुम आराम कर सको। सूरज तेज़ हो या बारिश, वो हर हाल में मेहनत करते हैं। कभी इसने तुम्हें मुश्किल नहीं छोड़ा। लेकिन आज के बेटे कहते हैं अब्बू बहुत बोलते हैं, इन्हें कुछ नहीं आता। दोस्तों याद रखो, बाप वो हस्ती है, वो कभी वापस नहीं आते। जब वो चले जाएं तो तुम्हारे घर की बरकत भी चली जाती है। वालिदैन की नाराज़गी का नुकसान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की राज़ी वालिदैन की राज़ी में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिदैन की नाराज़गी में है। अगर वालिदैन नाराज़ हो तो तुम ज़ाहरों हज कर लो, ज़ाहरों नमाज़ें पढ़ लो, अल्लाह तुमसे नाराज़ ही रहेगा। वालिदैन को राज़ी करो, जन्नत का कमाओ। लेकिन अगर इनको नाराज़ रखोगे तो जहन्नम की राह में जाओगे। हकीकत मिसाल, आप वीडियो में इन पर बात कर सकते हैं। एक बेटा रोज़ाना दफ्तर जाता था, लेकिन माँ के कदम चूमकर निकलता था। अल्लाह ने इसे चंद सालों में बड़ा कारोबार बना दिया। एक लड़की ने अपनी माँ को कदमों के नीचे दबाए रखा। आज वो खुद दूसरों के घर में नौकरानी
رہتی ہے۔ ایک شخص نے اپنے والدین کو روتا ہوا چھوڑ دیا، چند مہینے اس کے بعد زندگی میں سے سکون ختم ہو گیا۔ آپ کی لسٹ: روزانہ والدین کے پاؤں دھوئیں، ان سے محبت سے باتیں کریں، موبائل چھوڑ کر ان کے پاس بیٹھ جائیں، ان کے پسند کی چیزیں بنائیں، شامل کریں۔ اپنی بیوی اور بچوں کو سکھائیں کہ دادا دادی کی عزت کریں، ان کے لیے روزانہ دعائیں کریں۔ اگر والدین فوت ہوں تو ان کے لیے قرآن بھی پڑھیں۔ والدین کی قبر پر جائیں، ان کے لیے دعا کریں، ان کو یاد رکھیں، لوگوں کو کھانا کھلائیں ان کی یاد میں، ان کے لیے احسان یاد رکھیں، شکریہ ادا کریں۔ اگر ناراض ہیں تو فوراً معافی مانگو، کبھی بلند آواز میں بات نہ کرو، ہمیشہ ان کے سامنے عزت سے پیش آئیں، ان کے ہاتھ چومیں، یعنی دنیا کی سب سے بڑی عزت ہے۔ اپنی اولاد کو سکھائیں، والدین نعمت ہیں، بوجھ نہیں۔ مالی پیغام: یہ پیغام صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ ہر مذہب کے لیے ہے۔ ہندو، سکھ، عیسائی سب میں والدین کا احترام فرض ہے۔ دنیا کا کوئی مذہب ایسا نہیں جو والدین کی خدمت نہیں کرتا۔ والدین محبت سے درخت ہے، اگر ان کی جڑوں کو پانی دو تو تمہاری زندگی ہری بھری رہے گی، اگر تم ان کو نظر انداز کر دو تو تمہاری زندگی سوکھ جائے گی۔ آخری پیغام: دوستو، زندگی بہت چھوٹی ہے۔ پیغام: پیسہ، عزت، نام، سب کچھ ختم ہو جاتا ہے، لیکن والدین کی دعا ہمیشہ زندگی میں زندہ رہتی ہے۔ اگر تم چاہتے ہو تمہاری زندگی میں سکون رہے، رزق میں برکت رہے اور دلوں میں خوشی رہے تو اپنے والدین کو خوش رکھو۔ اختتام: میں سلام پیش کرتا ہوں ان لوگوں کو جو اپنے والدین کی خدمت کرتے ہیں اور عبادت سمجھتے ہیں، جو ان کے چہروں پر مسکراہٹ لاتے ہیں۔ اپنی کامیابی کو سمجھو۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اپنے والدین کی خدمت کریں اور ان کا خیال رکھیں، ایسی میں دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی ہے۔ دوستو، آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دینا، چینل کو سبسکرائب کر دینا اور نیچے دیے گئے بیل آئکن کو دبا دینا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، آج کا میرا موضوع تھا والدین کی خدمت۔ آج کا میرا موضوع تھا کہ 80% لوگ والدین کی کیئر نہیں کرتے، اسی لیے میں نے سوچا کہ برتنوں کو سامنے رکھ کر ایک ایسا پیغام دوں تاکہ ہر کسی کو فائدہ ہو سکے۔ تو دوستو، میں آپ سے ریکویسٹ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو میری ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں نال ضرور شیئر کرنا تاکہ آپ کی ویڈیو شیئر کرنے سے کسی کو بھی فائدہ ہو سکے۔ جو کوئی بھی ہو وہ جہنم کی آگ سے بچ سکے۔ تو دوستو، نیکسٹ ملتے ہیں ایک نئی چیز کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔